अक्सर जब न्यूज़ चैनल की इस बुलंद बाला इमारत से बाहर आई तो उसके चेहरे पर पछतावा ढूंढने से भी नहीं मिल रहा था। हाँ, उसने एक बार इस बिल्डिंग को पलट कर जरूर देखा था जहाँ आज से 2 साल पहले उसने इसी चैनल से अपने कैरियर का आगाज किया था, और आज इसी जगह से ऐसे एक फजूल सी वजह के बावजूद जॉब से निकाल दिया गया था, जहाँ से उसको नाम मिला था, पहचान मिली थी, जहाँ उसे अवर रोज से सिर्फ पासदारी ही मिल रही थी। मुझसे एक रात में इतना सब कुछ अचानक से बदल गया था। वो कुछ गैर यकीन सी थी, खैर ये भी जिंदगी थी। और वो एक निगाह इस बुलंद इमारत पर डालती, फुटपाथ पर चढ़ती, बस स्टैंड की जानिब बढ़ा रही थी, जहाँ उसकी मतलूबा सवारी उसके संग एक नई मंजिल की जानिब सफर आगाज होने वाला था। रास्ते में पड़े छोटे छोटे कंकरियों को पांव से ठोकर मारती वो अपनी ही सोचों में महवन नजर आ रही थी। चेहरा सोच की लकीरें वाज़ेह थी। बस स्टैंड पर खड़ी अक्सर की पुरसोच नजरें सामने से गुजरती फराटे भरती गाड़ियों पर थी। जिंदगी में अक्सर औकात ऐसे वाक़यात रोनुमा हो जाते हैं जिनकी बाकत हमने कभी सोचा भी नहीं होता। इस गैंगस्टर का इसके रूबरू आ जाना, उसको धमकाना, उसका डराना, फिर सुबह ऑफिस में सबका बदला रवैया, नरमीन की बेरुखी, जॉब का चले जाना, बहज़ियत उसने अपना दुख परेशानी किसी पर जाहिर नहीं की थी, मगर आज उसे जितनी तकलीफ हुई थी इसका अंदाजा लगाना मुश्किल था। दूर से ही नजर आती बस को नजदीक आता देख अक्सर एक साथ आँख खारिज करती कदम बढ़ाकर बस की जाने बढ़ी थी। अभी अपना दायां पैर बस के पहले स्टॉप पर रखने ही वाली थी जो हवा में मुहल्लल रह गया, जबकि दूसरा पैर भी जमीन पर ही था कि अचानक से कोई तेज रफ्तारी फुल स्पीड में आता बाइक सवार उसके बाएं कंधे पर लटका बैग, ब्लू रंग का हैंड बैग छीन दे उसके अंदाज में छीन कर ले जाता। आंखों में वो उससे काफी मुसाफत पर चला गया। वो हक्का बक्का सी चंद पल ना समझी के आलम में अचानक रुनुमा हुए इस वाक़ये के बासत चौंक कर ठहर सी गई। बस वाला मुसलसल ऐसे अपनी जानिब मुतवज्जो करता बस में चढ़ने का कह रहा था, साथ साथ हाथ से इशारा भी दे रहा था, मगर इस वक्त उसका दिमाग बिल्कुल सुन्न हो चुका था। कानों में किसी भी किस्म की कोई आवाज नहीं आ रही थी। फिजा साख सी हो गई थी। वो चंद पल एक जगह पर ही मुंजमद हो रही थी। चंद लम्हों के गुजर जाने के बाद उसके औस बहाल हुए थे। वो मुनाजिर जो कुछ वक्त के लिए थम सा गया था, इसमें यकदम जिंदगी दौड़ती हुई महसूस हुई थी। चेहरे का हैरान और परेशान तासर यकदम गुस्से में तब्दील हुआ। ठहरा हुआ माहौल भागने लगा था। पीछे से आती पकड़ो पकड़ो की ऊंची आवाज तेज आवाज नजरअंदाज करती खुद ही इन चोरों के पीछे दौड़ पड़ी थी, जो अब गाड़ियों के हजूम को चीरता न जाने कहां से कहां निकल गया था। रोड पर अजीब अफरा तफरी का आलम था। सब ही अपनी जानिब से कैस कर रहे थे, मगर मदद के लिए किसी ने कदम आगे नहीं बढ़ाया था। गाड़ियों के सलाब में हवास बाख्ता सी भागती अक्सर चंद ही कदम भागकर थक चुकी थी। अलबत्ता कोई भी शख्स इस चोर के पीछे नहीं गया था। रोड के एक साइड पर ठहर कर वो फूले तदस्सुफ से परेशानी के आलम में गहरी गहरे सांस भर रही थी। सब मनाज़र नजरों से ओझल होता कहीं छुप रह गया था, पीछे रह गया था। वो भागती भागती इन सब से कदर फासले पर आ गई थी। शायद आज का दिन ही खराब था। अक्सर मुझे दिल के साथ वही मंजूदन रह गई थी। कदम आगे बढ़ने से इनकारी थे। तबीयत की अजीब सी कैफियत हो रही थी। साथ अपनी जरूरी कागजात के चले जाने का गम भी खाया जा रहा था। सोचने समझने की सारी सहूलतें मफलूज होकर रह गई थी। जब भी अचानक उसे दूर से कोई बाइक सवार उसका वही बैग थामे अपने नजदीक बढ़ता दिखाई दिया। अक्सर ने जरा आंखें चुंधिन करके सामने धुंधले नजर आते शख्स को देखा। उस लड़के के हाथ में वाकई अक्सर का बैग था। अक्सर कुछ पल के लिए हैरान सी रह गई थी जब भी उस बाइक सवार ने बाइक का पहिया एंड उसके पाँव में आकर रोका था। मिस, आप ठीक तो है ना? स्पोर्ट्स बाइक स्टैंड पर लगा था वो लड़का अक्सर की जानिब सवालिया नजरों से देख रहा था। अक्सर का वो चेहरा
अक्सर को वो चेहरा शनासा सा लग रहा था। सावली सी पुरकशिश रंगत वजिया चेहरा, आम से नयन नकूश, दराज का माथे पर बिखरे बाल, अपनी सेहर अंगेज शख्सियत के साथ चेहरे पर संजीदगी लिए मुकाबले खड़ी अक्सर के तासुर मुलाजा फरमा रहा था, जो हवास बख्ता सी हुनकों की तरह उसे देख रही थी। वो मिस, ये आपका बैग। मुकाबले ने अक्सर को जुई साख्त वह जामे खड़ा देख मुतवज्जो किया। जी जी, मेरा बैग, शुक्रिया आपका। अक्सर उसकी पुकार पर चौंक कर होश में आई थी। जल्दी से हाथ बढ़ा उस लड़के से बैग थामा, जो इस वक्त फरिश्ता बनकर नाजिल हुआ था। अक्सर अपना बैग वापस कंधे पर लटकाती अब तक हैरानी से उसे ही देख रही थी, जो उससे शुक्रिया वसूल करता सर को खम देता रुख पलट कर जाने लगा था। इर्द गिर्द में कुछ लोग शायद अक्सर की मदद के लिए इसके पीछे आ रहे थे, मगर अब उसका मसला हल होता देख उल्टे कदमों ही वापस लौट गए थे। रुक के बात सुने मेरी, अक्सर ने बेसाख उसको पुकारा था। जी कहे। मुकाबला चौंक कर पलटा था। वो आपने कैसे, मेरा मतलब है आपने कैसे उस लफंगे से मेरा बैग वापस लिया? जरा झिझक कर दिल में कुलबुलाते सवाल को लफ्जों के सहारे उस तक मुंतकिल करता इस्तफार किया, बिल्कुल वैसे ही जिस तरह उसने आपसे छीना था। गौर से सुनता वो लड़का बेसाख हल्का सा मुस्कुराया था। तेज धूप की तमतमाहट से इन दोनों का चेहरा ही तमतमाने लगा था। आंखों को घुसती सूरज की तेज किरणों के बासित आंखें छोटी किए खड़े लड़के का चेहरा अक्सर को शनासा सा लगा। वो दोनों इस चलते रोड पर सड़क किनारे खड़े कितनी ही लोगों की तवज्जो का मस्कर बन गए थे, मगर ये सैफ ही की शख्सियत का रौब दबदबा था कि किसी ने भी आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं की थी, जबकि अक्सर उसके चेहरे पर शनासाई की कोई रकम ढूंढने में कोशिश थी, मगर दूसरी जानिब उसका लहजा अंदाज सब नॉर्मल था। उन दोनों हुनर इसी पोजीशन में खड़े थे। ट्रैफिक यूं ही अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा थी। मतलब, अक्सर जरा ताज्जुब लहजे में गोया हुई। मतलब मुख्तसर मिस अक्सा, कि मैं आपको काफी फासले से ही इस बाइक सवार के पीछे दौड़ता हुआ देख चुका था। बस फिर क्या था, मैंने भी तमाम तर ट्रैफिक कवानीन ब्रेक करते रॉन्ग वे में सामने से आकर अचानक से उसके हाथ से बैग उड़ा लिया। अलबत्ता अब उस राह चलती नेकी के बाद से मुझे जरूर यहाँ से एक लंबा टर्न लेना पड़ेगा। धूप के बाद से चुंधाई आंखों से जरा सर की जानिब हाथ धरे वो खुशगवार लहजे में मुस्कुराकर गोया हुआ था। ओह थैंक यू सो मच। आपको नहीं पता इसमें मेरे कितने कीमती डॉक्यूमेंट्स थे, जो आज सिर्फ आपकी बदौलत मुझे वापस मिल गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अक्सर ट्रस्ट किसी कैफियत से हड़बड़ाकर होश में आई, फिर भरपूर अंदाज में शुक्रिया अदा करती हल्का सा मुस्कुराई थी। वो इसकी मजमून थी। कोई बात नहीं, मुश्किल में गहरे किसी भी शख्स की मदद करना तो राह पर चलने वालों पर फर्ज है। वो खुश दिली से गोया हुआ था। वो समझ चुका था कि अक्सर ऐसे चाहकर भी नहीं पहचान रही। वजह उसकी शख्सियत में आया बदलाव था। वो वैसे अगर आप माइंड ना करें तो मैं आपसे एक बात पूछूं। अक्सर को वो तस्बत सा उलझा सा हुआ लग रहा था। जी पूछे। अक्सर ने बिला तासर इजाजत दी ताकि वो बिला झिझक अपना सवाल कर सके। आप वही रिपोर्टर मिस अक्सर है ना, जो रोड शो भी करती है? आबरूज उठाकर दरियाफ्त करता वो पुरजोश दिखाई दे रहा था। अब वो जानबूझकर दूसरा हवाले देकर बात को तोल दे रहा था। अक्सर उसके सवाल पर सर झटक कर होले से मुस्कुराई थी। अक्सर के मुस्कुराने पर उसके चेहरे पर नासमझी से तहरीर समट आई थी। अक्सर ने ऐसे इसी कश्मकश में गिरा देख साबत में सर हिलाकर उसकी तस्दीक की थी। वो मसनूई अंदाज में आंखें फैलाकर खुशी का इजहार करता पुरजोश दिखाई दे रहा था। यू एवरीबडी ब्रेव लेडी, आई एम अ बिग फैन ऑफ यू। अपने अंदाज से बेपनाह हैरत और खुशी का तासर लिए जोश से बोला। थैंक यू। अक्सर बेदिली से फीका सा मुस्कुराई थी। अब भला वो ऐसे
उसे क्या कहती कि चंद सालों पहले ही उसकी जॉब उसकी बहादुरी की वजह से ही उसके हाथ से निकल चुकी थी। एक बार फिर आपका बहुत शुक्रिया, अल्लाह पाक आपको इस नेकी का अजर देगा। अक्सर के चेहरे पर गहरे साए लहराए थे। एकदम स्मार्ट अंदाज से बोलती वो लंबे लंबे डाक भरती अपने स्टॉप की जानिब बढ़ी थी, जबकि वो जवाबन जरा उससे मजीद बातें बिगाड़ने के लिए पुरजोश हुआ था। उसके सारे अरमान ठंडे पड़ गए थे। अब वो पीछे खामोश था, मायूसी से उसे दूसरी बस में चढ़ता देख रहा था। अक्सर जा चुकी थी। वो कुछ देर दूर जाती इस रिपोर्टर को देखता रहा, जो अभी भी खासी बददिमाग थी। इस बात का इल्म तो उससे बहुत पहले सा था। खैर, अब कानों में ट्रैफिक का शोर, गाड़ियों की सारन की तेज चिंगारती हुई आवाजें उसे दुनिया में पटक चुकी थी, जो अक्सर को इतने सालों बाद अपने सामने पाकर खो सा गया था। वो फौरी टेंशन की सी कैफियत से बाहर आया था। फिर बेनियाजी से कंधे उचकाता अपनी स्पोर्ट बाइक संभालता वो अपनी मंजिल की जानिब बढ़ा था। ऐ लड़की, खैर तो है, आज इतनी जल्दी घर कैसे वापस आ गई? वरना तो तुम्हारे पाँव ही नहीं टिकता घर में। आज भी सूरज ने मगरिब में ही गुरूब होना है ना? वो या फिर तुम्हारे बॉस ने तुम्हारी छुट्टी कर दी? शगुफ्ता बेगम ने आज उसे वक्त से पहले घर की दहलीज अबूस करते देखा। शगुफ्ता छोड़ा, साथ ही साथ शरारत कैस करते तपाया। वो जो फ्रिज से पानी की बोतल निकाल कर मुंह से लगा कर खड़ी थी, उसके अंदाज पर बेख्तियार मुस्कुरा पड़ी। रोड पर पेश आए वाकये के बाद वो कहीं भी जाने का इरादा तर्क करती सीधा घर ही आई थी। जी बिल्कुल सही समझी आप, मेरे बॉस ने इस बार मेरे मुस्तकिल छुट्टी कर दी है। अफसर ने अपने तासुब बाहर रखते हल्के फुल्के अंदाज में आगाह किया। है क्या बोले जा रही हो लड़की? वो चौंक कर हवास बाख्ता सी पलटी थी। शायद इनसे सुनने में गलती हो गई थी। वो तो बस मजाक कर रही थी। मजाक कर रही हो ना? तुम्हारे बॉस तो इतने खुश है तुम्हारी इस 4 गज की जबान से, तो फिर वो भला तुम्हें क्यों नौकरी से निकालेंगे? उन्होंने तशवीशी भरे लहजे में देखकर पहलू पर नजर सारी करते उसकी बात को हवा में उड़ा दिया था। मैं मजाक नहीं कर रही, बिल्कुल सच बोल रही हूँ। बॉस ने कहा है, अक्सर बेटा इन 2 सालों में बहुत काम कर लिया तुम्हें, अब जरा घर में आराम करो। अक्सर बहुत को लंबा खींचती, हशाश बशाश सी इनके नजदीक आती, इन्हें कंधों से थापती, मुस्कुराकर अपनी बात की तस्दीक कर रही थी। जवाबन भी मशकूक, जो अब भी मशकूक थी। चले आप तो खुश हो जाए, जान छुटी मेरी मोई उस जॉब से। आप तो वैसे भी मेरी इस जॉब से परेशान रहती थी। अक्सर ने रुख फेर कर मसमूई नाराजगी से उनकी जानिब देखा। ज्यादा चलाने की जरूरत नहीं है, मुझे बेवकूफ नहीं हूँ मैं। सीधी तरह से बताओ क्यों निकाला है उन्होंने तुम्हें जॉब से? माथे पर बाल डालकर कड़े तेवर लिए खोजती निगाहों से घूरा। बस निकाल दिया, मैं क्या कह सकती हूँ? उनका चैनल, उनकी मर्जी। अक्सर ने डरमाई अंदाज में हवा में हाथ चलाते बेनियाजी से कंधे उचकाए। अरे ऐसे बगैर किसी वजह के निकाल दिया? तुम मेरे साथ चलो जरा, मैं खबर लेती हूँ उनकी। वो क्या हो गया है आपको? एक जॉब ही तो है, फिर मिल जाएगी। अक्सर का लापरवाह अंदाज इन्हें खटक रहा था। इनकी घूरती निगाहें ऐसी उस पर थी। तो वही तो मैं पूछ तो लूं, ऐसा भी क्या हो गया भाई कि सीधा जॉब से ही निकाल डाला? इनका बस नहीं था, वरना अब तक इस चैनल पर पथराव हो चुका होता। आओ मेरे साथ, पूछूं तो जरा पहले तो मेरी बच्ची से ऐसी इतनी खतरनाक जगहों पर जाकर रिपोर्टिंग करवाई और अब जॉब से निकाल दिया। अब उनका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो पड़ चुका था। अरे नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। अब बुखलाने की बारी अक्सर की थी। जहाँ दूसरी जानिब उसकी माँ अब वाकई अलमारी से चादर लेने कमरे की जानिब बढ़ रही थी। अक्सर तो इनके अंदाज पर अश कर उठी थी, जो अपने महबूब किचन का सारा काम धरे का धरा छोड़कर लड़ने को तैयार खड़ी थी। बात सुने मेरी, वो नौकरी मैंने खुद ही छोड़ दी है, और फिर इसमें रिस्क भी बहुत था।
ہر وقت کی ٹینشن سر پر سوار رہتی تھی، تو بس اسی لیے میں نے اس پوسٹ سے ریزائن کر دیا۔ اکثر نے فی الحال اس صورتحال میں جھوٹ کا سہارا لے کر انہیں مطمئن کیا۔ اگر وہ انہیں اصل وجہ سے آگاہ کر دیتی تو وہ خوف میں ایسے پھر کہیں جاب ہی نہ کرنے دیتی۔ سچ کہہ رہی ہو، وہ اب بھی مشکوک تھی۔ جی بالکل سچ کہہ رہی ہوں۔ اب آپ کچن میں چلیں اور ذرا کچھ کھلانے پلانے کا انتظام کریں۔ جب سے آئی ہوں اب نو انویسٹیگیشن آفیسر بنی ہوئی معاملے کی تشویش ہی کیے جا رہی ہے۔ اکثر نے ان کا دھیان بھٹکانے کی خاطر وہیں کچن کاؤنٹر پر چڑھ کر اپنے لیے جگہ سنبھالتے منہ بسوڑ کر خفا لہجے میں کہا، مبادلہ کہیں وہ سچ میں لڑنے ہی نہ پہنچ جائے، جس طرح بچپن میں اسکول کالج کے زمانے میں ٹیچر سے بچے جواب طلبی کرنے پہنچ جاتی تھی۔ بتاؤ ذرا، باتوں میں تمہیں بھول ہی گئی رات کا قیمہ رکھا ہے، میں تمہیں گرم روٹی ڈال دیتی ہوں۔ وہ سر پر ہاتھ مارتی اپنے کام کی جانب متوجہ ہو گئی۔ ویسے بھی ان کے لیے تو یہ خوشی کی بات تھی کہ اکثر نے وہ خطرناک جاب خود ہی چھوڑ دی تھی۔ آج کل ماحول میں اتنی خاموشی سی کیوں محسوس ہو رہی ہے چیتے؟ آج کل یہ سالے نیوز والے تیرے نام کے ڈنکے بجاتے نظر نہیں آ رہے؟ دادر نے اس عالیشان بنگلے کے ہال میں سامنے پڑے قیمتی صوفوں پر کرسے پر جمع ٹائیگر کی جانب دیکھ استحسان انداز میں مسکرا کر پوچھا۔ اپنے لمبے بالوں کو ہاتھ کی مدد سے پیچھے کرتا نادر کے تشویش بھرے انداز پر عجیب بے ڈھنگا سا قہقہا لگا اٹھا تھا۔ نادر نے نہ سمجھی کے علم میں ارد گرد میں کھڑی اپنے آدمیوں کی فوج کی جانب دیکھا، ابروئیں اچکا کر معاملے کی گہرائی کے بابت استفسار کیا، جو علمی کا مظاہرہ کرتے کندھے اچکا کر رہ گئے تھے، جبکہ ٹائیگر وقفے سے ابھی بھی مسکرا رہا تھا۔ کچھ ثانیوں بعد خاموش ہوتا خود ہی پرسوچ انداز میں داڑھی سلہانے لگا۔ وہ کیا ہے نا نادر، اپن نے ان میڈیا والوں کی اس چڑیا کی بولتی بند کر دی ہے جو ہر وقت اپن کے اور اپن کے گینگ کے خلاف بکواس کرتی تھی۔ ٹائیگر کی آنکھوں میں اکثر کے متعلق ذرا ذکر کرنے پر سرخ آنکھوں میں عجیب سا تاثر ابھرا تھا، جس سے نادر کوئی بھی اندازہ لگانے میں ناکام رہا تھا۔ ہاں میں پہلے ہی واقف تھا، وہ جو آج کل چابی والی گڑیا کسی چینل پر نظر نہیں آ رہی، اس کے پیچھے یقیناً تیرا ہی ہاتھ ہوگا۔ نادر اس کے جواب پر محفوظ ہوا تھا۔ اور بتا، پولیس کا اور تیرا چھپن چھپائی کا کھیل ابھی تک ختم ہوا یا نہیں؟ نادر نے خطا اٹھاتے لہجے پوچھا۔ دیکھ نادر، ان وردی والوں کی اور اپن کی بہت گہری اور پرانی دوستی ہے، بولے تو پہلی محبت۔ یہ تو مضبوط اٹوٹ بندھن ہوتے ہیں نا، یہ اتنی آسانی سے نہیں ٹوٹتے۔ ٹائیگر محسوس لب و لہجے میں گہری سنجیدگی سے ایک بہت ہی غیر سنجیدہ بات کی تھی۔ نادر کے ساتھ ساتھ وہاں موجود باقی سب بھی کہکا لگا اٹھے تھے، جبکہ ٹائیگر کے ہونٹوں پر ایک شیطانی مسکراہٹ رقصاں تھی۔ مطلب تیری پہلی محبت اب بھی تیرے پیچھے ہے؟ تو کیا خیال ہے اس بار انہیں ایسا جھٹکا دے دیں کہ یہ ایسے صدمے سے دوچار ہو جائیں کہ عرصے کے لیے تیرا پیچھا ہی چھوڑ دے؟ وہ ذومعنی انداز میں بولا۔ سوچتے ہیں اس بارے میں بھی تفصیل سے سوچتے ہیں۔ فی الحال تو تم اپنے بارے میں سوچو۔ وہ کافی سوچ بچار کے بعد شیطانیت سے گویا ہوا۔ چل میرے چیتے، جیسے تیری مرضی، میں اس بار تیرے دھماکے کا انتظار کروں گا، وہ میری خیزی سے بولتا مسکرایا۔ نادر یار، تو بے فکر ہو کر باہر جا، پیچھے میں سب سنبھال لوں گا۔ اگر اپن کے ساتھ کام کرنے کا ہے تو باس، اپن کے ساتھ کام کرنے کا پہلا اصول بھروسہ کرنے پڑے گا، اور اگر تو بھروسہ نہیں کر سکتا تو اپن کی اور تیری میری یاری ابھی ختم۔ ٹائیگر اتنا بھی بے خبر نہیں تھا جتنا نادر نے سمجھ رکھا تھا۔ اچانک سے سنجیدگی میں بولتا نادر کو بخلانے پر مجبور کر گیا تھا۔ نادر کے بنگلے پر موجود گارڈز نے تعجب سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ کیسی بات کر رہا ہے میرے چیتے، مجھے تجھ پر خود سے بھی زیادہ یقین ہے، جبھی تو
अपना तमाम जिम्मेदारियों का बोझ तेरे कंधों पर डालकर आराम से बैठा हुआ हूँ। नादर हड़बड़ाकर खुद खड़ा होता, कदम कदम चलता उसके मुकाबले आया था, जो उसे देख खुद भी खड़ा हो चुका था। भरोसा है तुझ पर। उसका कंधा थपथपाकर स्पाट लहजे में गोया हुआ इस महल नुमा बंगले के हॉल की छत पर लगे शीशे का बड़ा सा फानूस का लॉक ऐसा ऐसा सिरक कर टूट रहा था, या फिर उसके पीछे जरूर कोई साजिश थी। टाइगर उस झूमर के ऐन नीचे खड़ा था। चल आ मेरे साथ, तेरे लिए कुछ स्पेशल है। उसने उसकी हमराही में कदम उठाया ही था कि टाइगर से चंद कदमों के फासले पर फानूस छनक की आवाज के साथ टूटता हुआ उसके कदमों में ही जमीन भोस हो गया। टाइगर जरा घबराकर 2 कदम पीछे हुआ। ये उसने ठटक कर इस्तफार किया। अरे कुछ नहीं जीते, जंग लग गया होगा इसके लाख को, इसीलिए गिर गया। ये हड हराम ध्यान नहीं रखते ना, तो क्यों परेशान हो रहा है? नादर के लहजे में अजनबियत सी थी जो ऐसे बुरी तरह खटक रही थी। लेकिन टाइगर ने कुछ कहने के लिए अभी लब वॉक ही किए थे, मगर इर्द गिर्द में खुद को घेरे में लिए खड़े गार्ड्स की भारी नफरी देख खामोश हो गया। और साफ करो इसे। नादर की एक सख्त चिंगारती आवाज पर इन सब में बिजली सी कौंधी थी। वो फौरी हरकत में आए थे, जबकि टाइगर इर्द गिर्द में तहराना नजर डालकर अब चौकस सा नादर के साथ कदम बढ़ा रहा था। उसकी जायजा लेती नजरें हर तरफ घूम रही थी। अब उसकी नजरें इनकी हर हरकत पर मुस्कुर थी। नादर के महल जैसे घर के हॉल में मौजूद अब वो नादर के साथ अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ रहा था। यहाँ हर जानिब गार्ड की एक भारी नफरी तैनात थी। इस बंगले के हर तरफ सख्त सिक्योरिटी का पहरा था। किसी भी अनजान शख्स का घर में दाखिल होना नामुमकिन सी बात थी। कुछ अरसे पहले तक यहाँ नादर अपनी बीवी बच्चों के साथ रहायश पजीर था, मगर जब से पुलिस उसे गबन के केस में दोबारा गिरफ्तार कर चुकी थी, जब से वो अपने बीवी बच्चों समेत आउट ऑफ कंट्री जा बसा था। जबकि जेल से फरार होने के बाद से टाइगर ने ही उसका सारा काम संभाला हुआ था, जो बहुत से गैर कानूनी कामों में मुलविस था। भाजिया नादर का इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस था, मगर अंदर खाना वो मुल्की बुनियादों को खोखला करने में मसरूफ था। पुलिस को उसके मशकूक इक़दामात पर काफी अरसे से शक था, मगर फिलहाल कोई सबूत हाथ न लगने के बावजूद वो अभी मुकसद शक की बुनियाद पर उसे इन्हें नादर को रहा करना पड़ा था। रिहाई से एक दिन पहले ही उसकी मुलाकात टाइगर से भी हुई थी, जो 2 दिन पहले ही उस जेल में आया था और जल्द ही उसे सेंट्रल जेल मुंतकिल किया जाने वाला था। नादर जेल में भी तमाम तर लग्जरीज के साथ मौजूद था। वो कत्ल के जुर्म में 7 साल की सजा काटने आया था, मगर न जाने क्यों उस रोज नादिर को टाइगर में ऐसा क्या नजर आया कि वो वहां खड़े खड़े न सिर्फ उसको अपनी टीम का लीडर बनाने का फैसला कर चुका था, साथ ही उसने टाइगर को बस 2 दिन में जेल से भगाने में भी भरपूर मदद के साथ सारे इंतजाम कर लिए थे। टाइगर की आंखों से टपकती वहशत लाल अंगारा होती आंखें किसी की भी जिंदगी छीन लेने में काफी महारत रखती थी। नादिर के साथ गैर कानूनी काम करते हुए जुर्म की दुनिया में इतना आगे निकल चुका था जहां से वापसी नामुमकिन सी बात थी, और फिर एक कत्ल केस में जेल से फरार कैदी टाइगर के रूप में न जाने कितनी जिंदगियां उजाड़ गया था। एक जाने पुलिस एक जेल से फरार कैदी की तलाश में थी जिन्हें वो 3 साल से घुमा रहा था, तो दूसरी जानिब हुकूमत ने टाइगर को पकड़ कर लाने पर इनाम रख दिया था। गुजरे एक हफ्ते में अक्सर इन गिर्द न्यूज चैनल में अपनी सीवी मेल कर चुकी थी, मगर अब तक कहीं से भी कोई इंटरव्यू कॉल वसूल नहीं हुई थी, जबकि वो एक सीनियर रिपोर्टर थी। मीडिया इंडस्ट्री में कोई भी बात ज्यादा अरसे तक नहीं छुप सकती थी। जानती थी कि इस वक्त वो सब यके हुए बैठे हुए हैं, मगर उसने भी हौसला नहीं हारा था। वो अपनी जानिब से मुकम्मल कोशिश करती, अभी भी शहर में होती
ابھی بھی شہر میں ہوتی ہر سرگرمی اور دہشت گردی پر کڑی نگاہ رکھی ہوئی تھی، مگر ٹائیگر کی جانب سے تو خاموشی تھی۔ پھر پیس پردہ یہ تیسرا کون تھا جو شہر میں قتل و غارت پھیلا رہا تھا؟ پرسوچ انداز میں لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھی اکثر لبوں پر انگلی رکھے تعجب سی بیٹھی تھی۔ کچھ تو مسنگ تھا، یا تو کوئی تیسرا تھا، یا پھر ان تمام گمراہیوں کے پیچھے بھی صرف ٹائیگر کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ مگر سوال یہ اٹھتا تھا کہ وہ اب تک پولیس کے ہاتھ میں کیوں نہیں آیا تھا؟ تمام فورسز اب تک اسے گرفتار کرنے میں ناکام کیوں تھی؟ سر، ٹائیگر اور اس کے گینگ کی غنڈہ گردی کے خلاف شکایت کی فائلز جمع ہو گئی ہیں، مگر ہم اب تک ٹائیگرز کا کوئی سراغ نہیں لگا پا رہے ہیں۔ انسپکٹر فواد نے ایس پی سیف آغا کو سلوٹ مار کر ایک نئے کیس کی فائل ٹیبل پر چنتے پریشانی کا اظہار کیا۔ ایس پی صاحب، جنہیں ابھی کرسی سنبھال کر بیٹھے کچھ ہی دیر گزری تھی کہ ایس پی فواد نے آ کر ان کے آگے ٹائیگر کیس کی ایک اور فائل لا کر سامنے رکھ دی تھی۔ انہوں نے گہری سانس بھر کر فائل اٹھائی۔ فرنٹ پیج پر ٹائیگر کی ماسک لگی تصویر میں نظر پڑتے ہی کچھ لمحے وہ پرسوچ انداز میں اس کی سرخ آنکھوں میں دیکھتے رہے تھے، جس سے ہم وقت وحشت ہی ٹپکتی تھی۔ ایک اور اہم خبر ہے سر، ہماری اطلاعات کے مطابق کل نادر سیٹھ کا مال ایک بہت بڑے پیمانے پر باہر جانے والا ہے۔ ہمیں خبر ہے کہ اس مال میں کچھ اشیاء غیر قانونی طریقے سے بھی باہر لے جایا جا رہا ہے۔ انسپکٹر فواد نے اپنی تازہ ترین اطلاعات مطابق بھی آگاہ کیا۔ خبر پکی ہے، انہوں نے تشویش بھرے لہجے میں استفسار کیا۔ اس بار وہ نادر کو تمام تر ثبوتوں کے ساتھ اندر کرنا چاہتے تھے، زیادہ نہیں تو کچھ تو سزا بھگتتے۔ 100% پکی ہے سر۔ وہ بڑے تفخر سے ان کی ڈیسک کے آگے سینہ تان کے بالکل اسٹریٹ کھڑا تھا۔ اوکے، تم تمام چیک پوسٹ پر آگاہی دے دو، کل کوئی بھی ٹرک بغیر چیکنگ کے نہیں نکلنا چاہیے، ہر جگہ ناکہ بندی نافذ کر دو۔ اس بار نادر کے خلاف تمام ثبوت ہمارے پاس موجود ہے، اپنے بندوں کو اس کی فیکٹری کے باہر تعینات کر دو، یہ واقعہ ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے۔ اوکے سر۔ انسپکٹر ان کے حکم کی تعمیل کرنے کے لیے نہیں انہیں سلوٹ کرتا رخ پلٹ کر باہر نکل گیا تھا، جبکہ پیچھے بیٹھا ایس پی سیف آغا کافی پرسوچ دکھائی دے رہا تھا۔ آج صبح کہاں کی تیاری ہے مس رپورٹر کی؟ شگفتہ بیگم نے اکثر کو اپنی روزمرہ کی تیاری کرتے دیکھ جانچتی ہوئی نظروں سے پوچھا، جو عموماً اسی وقت آفس کے لیے نکلتی تھی۔ کہاں کی ہو سکتی ہے ماما، نیو جابس کے لیے انٹرویو دینے جا رہی ہوں، اکثر نے مسکرا کر اطلاع دی، جس کے وہ منہ کھولے اس کی معصومہ بندیاں سن رہی تھی۔ دماغ تو اپنی جگہ پر ہے تمہارا، ابھی ہفتے بھر پہلے ہی تو تمہاری ایک جاب گئی ہے، اب پھر جاب؟ شگفتہ بیگم نے ماتھے پر تیوریاں چڑھا کر کڑے تیوروں سے اس سے آڑے ہاتھوں لیا۔ تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے ماما، لیکن کہیں نہ کہیں تو جاب کرنی ہی ہے نا، تو اتنے دن گھر میں فارغ بیٹھ کر کیا کروں میں؟ ہمیشہ کی طرح اکثر کے پاس جواب موجود تھا۔ اب شگفتہ بیگم خاموشی سے غصے سے اسے گھورے رہی تھی، جو ہونس اپنی تیاری میں مصروف تھی۔ آئینے کے سامنے کھڑے اکثر جانتی تھی وہ ناراضگی بھری نگاہوں سے اس کا ایک ایک انداز ملاحظہ فرما رہی ہے، پھر بھی بے توجہی سے اپنے میں ہی لگی رہی تھی۔ اب وہ اپنی گلابی ہونٹوں پر گلوز لگاتی، اپنے بیگز میں چند ایک ضروری کاغذات رکھتی، پھرتیلے انداز میں ہر کام کر رہی تھی۔ اکثر نے چونکنے کے سے انداز میں ذرا کی ذرا نظر اٹھا کر انہیں دیکھا، اور پھر بے نیازی سے کندھے اچکاتی اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ اکثر اپنی مخصوص ڈریسنگ میں جینز پر پرنٹڈ شفون کی لانگ شرٹ کے ساتھ سر پر ہم رنگ دوپٹہ گردن سے گھما کر اس انداز میں ڈالا ہوا تھا جس سے وہ مکمل کور ہو گئی تھی۔ چلو آؤ، میں ناشتہ تیار کر رہی ہوں، ناشتہ کر کے جانا جہاں بھی جانا ہے۔ ایک ساتھ آنکھ خارج کرتی وہ اس پر ایک تاسف بھری نگاہ ڈالتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ جانتی تھی اگر اس نے نیو جاب کے لیے انٹرویوز دینے کی ٹھان لی تھی تو پھر اس کے
साथ बहस बेकार थी। अक्सर आईने में नजर आते अपने सरापे पर एक भरपूर निगाह डालती बड़े गौर से खुद को देख रही थी। आज वो एक नए इम्तिहान के लिए घर से निकल रही थी। न जाने इस राह में और कितनी दुश्वारियां थी जो उसकी मुंतजिर थी। अक्सा जी आ रही हूँ। वो अपनी सोचों में गर्क शगुफ्ता बेगम की आवाज पर चौंक कर बाहर की जानिब बड़ी थी, जहाँ जमशेद साहब के साथ साथ शगुफ्ता बेगम भी उसका नाश्ते पर इंतजार कर रही थी। जमशेद साहब को वो कल रात ही अपने इरादों से आगाह करती मुतमीन हो चुकी थी। सुबह से मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स में इंटरव्यूज देने के बाद अब अक्सर हर जगह की खाक छानने के बाद एक आखिरी उम्मीद पर एक निजी चैनल की जानिब जा रही थी, जिस चैनल के नाम से भी शायद शाज़ो नाज़ो लोग ही वाकिफ होंगे। जिंदगी इन पर डिटेबल है। यहाँ कब क्या हो जाए कोई कुछ नहीं जानता। इंसान क्या क्या सोच रहा होता है और अब रब के फैसले के आगे उसके सारे ख्वाब अधूरे रह जाते हैं। ये बात मीडिया या इंडस्ट्री में आग की मान फैल गई थी। बाज़ियार अक्सा को टाइगर के धमकाने वाली बात को पेश पर्दा करके दिया गया था, मगर अंदर खाना सब लोग इस बात से वाकिफ हो चुके थे। कोई भी न्यूज़ चैनल वाला अक्सा को अपने साथ रखकर अपने चैनल या स्टाफ को खतरे में नहीं डालने का रिस्क नहीं ले सकता था, क्योंकि अब टाइगर से अक्सा की जान को भी खतरा लाहक था। रक्शे का किराया अदा करती अक्सर इस गैर मारूफ चैनल की 3 मंजिला इमारत के आगे खड़ी थी। एक नज़र उठाकर ऊपर की जानिब देखा, फिर रोड क्रॉस करती एक आखिरी उम्मीद के साथ इस बिल्डिंग की जानिब बढ़ी, जहां एक नया महाज सर करना था। वैसे मुखालफिन भी आपकी ज़िंदगी में एक बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। ये वो लोग होते हैं जो आपको हमेशा ग्राउंड पर ही रखते हैं जब आप खुद को आसमान पर समझते हैं। ये मखसूस चंद सेकंड में ही आपको ज़मीन पर पटकते हैं। तो अपने मुखालफिन की कदर कीजिए, क्योंकि इंसान सदा अर्श पर नहीं रह सकता। एक ना एक दिन उसे ज़मीन पर ज़रूर आना पड़ता है, और जब खुद को अर्श समझने वाले मुंह के बल फर्श पर गिरते हैं तो चोट ज़्यादा लगती है। बेहतर यही है कि आप हमेशा फर्श पर ही कायम करें। इंसान मिट्टी का पुतला है और मिट्टी से बनी चीजें मिट्टी में ही अच्छी लगती हैं। हर इंसान की अपनी एक अलग ही वैल्यू होती है। अपनी वैल्यू को किसी के आगे तहरीकी ज़दा लफ्ज़ों की खातिर अपनी ज़ात को गवाया ना करें। अक्सर अपने मुखलिफिन की भी दिल से कदर करती थी, जब भी तो उसके हौसले बुलंद थे जो कभी उसके कदम डगमगाने नहीं देते थे। If I am not wrong, Miss Aksa, you are one of the most popular senior reporter in our media industry, and also you did a great job with the highest rating channels. So why are you here, and why do you want to work with us on this level? वो इसकी सीवी पर दर्ज तमाम तर काबिलियत और तजुर्बे पर एक बार नजरसानी करने के बाद अक्सर को अपने सामने देखकर जरा हैरान नजर आ रहे थे। कुछ तौफीक के बाद वो जरा खोजती हुई नजरों से उसके तासर का अंदाजा लगाते तहम्मुल से गोया हुए। उनके ताज्जुब अंदाज और खुद पर मुस्कुर नजरें देख पहले अक्सर धीरे से मुस्कुराई, फिर संजीदगी से गोया हुई। बिकॉज दे फायर्ड मी। अक्सर का जवाब इनके लिए गैर मुतलक था। कुछ लम्हे तो वो इस शॉकड के बासित कुछ बोल ही नहीं सके थे। Wait, what did you say, Miss Aksa? They fire you? इनकी हैरान की वजह थी। भला कोई भी फर्म या न्यूज़ चैनल किसी ऐसे शख्स को क्यों निकाल सकती है जो आपको कमा कर दे रहा हो, या जो आपके चैनल पर सबसे ज़्यादा रेटिंग लाने का बासत बने। अक्सर मकसद होले से साहबत में सर हिला कर रह गई थी। बट वाई मिस अक्सा? Any serious reason behind it?
ان کے تشویش کرتے انداز پر اکثر گہرا سانس بھر کر رہ گئی تھی۔ سر آپ تو ماشاءاللہ سے کافی سمجھدار ہیں، تو آپ اس بات سے بخوبی واقف ہوں گے کہ ہم اسکرین پر سرگرم رہنے والے لوگوں کہ جہاں ایک طرف سپورٹر بھی ہوتے ہیں تو دوسری جانب کافی زیادہ مخالفین کی بھی ایک اکثر تعداد موجود ہوتی ہے۔ بس یہی وجہ تھی کہ سر زمان اور ان کا سٹاف میرے ساتھ کام کرتے ہوئے ذرا انسیکیور فیل کر رہا تھا، جس کے باعث مجھے یہ جاب چھوڑنی پڑی اور اب میں آپ کے سامنے موجود ہوں۔ اکثر پرسکون انداز میں ذرا مختلف طریقے سے اپنی سابقہ جاب کی چلے جانے کے باقی تفصیل سے آگاہ کیا، جبکہ اب وہ کافی پرسوچ نظر آ رہے تھے۔ ویل مس اقصیٰ، جو بھی بات ہے، ہم فی الحال آپ کو جاب نہیں دے سکتے۔ وجہ کوئی ڈر یا خوف نہیں، بلکہ ہمارے یہاں آپ کے لیول کی کوئی بھی ویکنسی موجود نہیں ہے۔ ایک چھوٹے سے کیمرے پر آ کر ایک ناشناس چینل کے ساتھ کام کرنا تو یقیناً آپ کو پسند نہیں آئے گا۔ وہ اپنی جانب بجا تھے، اکثر بھی ان کی بات سے متفق تھی، مگر فی الحال جاب چاہیے تھی، بھلا تنخواہ جتنی بھی ہو یا پھر اس جاب میں خواری، اسے سب منظور تھا۔ اگر آپ کے چینل میں کوئی بھی ویکنسی موجود ہو تو آپ بلا جھجک مجھے یاد کر سکتے ہیں۔ اکثر خاموشی سے اپنی فائل اٹھا کر نرمی سے انہیں آگاہ کرتی آفس سے باہر نکل چکی تھی، جبکہ ان کی پرسوچ نظریں گلاس ڈور دھکیل کر باہر نکلتی اکثر پر مسکت تھی۔ اکثر وہ لڑکی تھی جس کے باعث ایل ٹی وی چینل پھر سے بحال ہوا تھا، اور 2 سال میں ہی اس کی ریٹنگ پہلے کی طرح عروج پر پہنچ چکی تھی، جو گزرے 5 سالوں میں کچھ غلط خبریں نشر کرنے کے باعث ذرا کم ہو گئی تھی، اور آج وہ ایک بار پھر نئے طریقے سے اپنے کیریئر کا آغاز کرنے جا رہی تھی۔ پھر کیا بنا لڑکی تمہاری نئی جاب کا؟ وہ تھکی ہاری مختلف چینلز میں جاب انٹرویو اور سی وی ڈراپ کرتی ابھی ہی گھر میں داخل ہوئی تھی۔ ابھی تو کچھ نہیں ہوا، انشاءاللہ امید ہے کہیں نہ کہیں تو جاب مل ہی جائے گی، اکثر نے مسکرا کر تسلی بخش جواب دیا تھا۔ چلو اللہ بہتر کرے گا۔ شگفتہ بیگم مسکرا کر گویا ہوئی۔ آپ کیا کر رہی ہیں؟ اکثر وہیں ٹی وی لاؤنج میں پڑے صوفے پر نشست سنبھال کر چینل سرچنگ کرتی سوالیہ انداز میں گویا ہوئی۔ کچھ خاص نہیں، بس رات کے کھانے کی تیاری کر رہی ہوں۔ تم فریش ہو جاؤ، پھر ساتھ میں چائے پیتے ہیں۔ شگفتہ بیگم نے مصروف انداز میں بول کر قدم کچن کی جانب بڑھائے۔ اچھا۔ اکثر کی مکمل توجہ اب ٹی وی کی جانب مسکت تھی، وہ بڑی دلچسپی سے بطور ہوسٹ کو دیکھتی نیوز چینل پر ذرا ٹھٹک کر رک گئی تھی۔ سامنے ہی اسکرین پر موجود نرمین روڈ شو کی میزبان بنی اکثر جمشید کی جگہ پر کھڑی تھی، مگر موضوع گفتگو بالکل مختلف تھا۔ ہاتھ میں مائک پکڑے کیمرے مین کے ہمراہ ساتھ ساتھ قدم آگے پیچھے لیتی وہ مخصوص روڈ پر لگے چند لوگوں کے ہجوم میں گھری کھڑی آج کل ملک میں بڑھتی مہنگائی کے بحران کے بابت رائے طلب کر رہی تھی۔ گہری سوچ میں ڈوبی اکثر کے ذہن میں ماضی کی کوئی بھولی بھٹکی یاد دماغ سے چپک کر رہ گئی تھی۔ تعصب سے نفی میں سر ہلاتی اکثر نرمین کی فکریں یاد کر ایک بار پھر مایوس ہوئی تھی۔ بقول اس کے وہ کیمرے کے پیچھے سے کام کرنے والوں میں سے ہے، کیمرے کے سامنے تو اس کی آواز ہی نہیں نکلتی، یہاں سب ہی جھوٹے فریبی ہیں۔ اسکرین پر چلتے مناظر دیکھ سامنے نظر آتی اس سب صورتحال کے باعث جلد ہی اس کا دل اس سب سے اچاٹ سا ہو گیا۔ ماتھے پر ناگواری کی شکلیں ابھری تھی۔ غصے سے اسکرین آف کرتی وہ صوفے پر پڑا اپنا بیگ اٹھاتی اپنے کمرے کی جانب چل دی۔ مس نرمین، آج آپ کا پہلا شو تھا، تو کیسا رہا روڈ شو کرنے کا یہ نیا تجربہ؟ زمان الوی صاحب خوش اخلاقی سے مقابلے بیٹھی نرمین کو دیکھ سوالیہ انداز میں استفسار کیا۔ سر، آج پہلا شو تو کافی اچھا گیا اور ریٹنگ بھی ہماری توقع کے برخلاف بہترین ہی آئی ہے۔ امید ہے آئندہ شوز بہت ہٹ جائیں گے۔ نرمین نے انہیں اپنے کام سے مطمئن دیکھ فخریہ انداز میں جواب دیا۔ گڈ، ویری گڈ مس نرمین، گڈ جاب، مجھے آپ سے یہی امید تھی۔ وہ صحبت میں سر ہلاتے اپنے فیصلے سے مطمئن نظر آ رہے تھے۔ سر، آپ فکر نہ کیجیے، آپ دیکھیے گا انشاءاللہ ایک دن ہمارا چینل اس ملک کا نمبر 1 چینل ہوگا۔ نرمین زمان الوی کے سراہنے پر آئندہ کے لیے مزید پرجوش ہوئی تھی۔
इंशाल्लाह मिस नरमीन, बस कोशिशें जारी कीजिए, बस कोशिश जारी कीजिएगा कि आपके अंदाज और मौजू गुफ्तगू में कोई भी अक्सर जमशेद को मिस ना करे। आप में अक्सर जमशेद की तलाश नहीं होनी चाहिए। आपको अपना नाम, अपनी एक अलग पहचान बनानी है। समझ रही है ना आप मेरी बात को? मिस जमान साहब ने मजीद आगे बढ़ने से पहले नपे तले लहजे में नरमीन को वार्न किया था। जी सर, आप बेफिक्र हैं, मैं ख्याल रखूंगी। नरमीन का चेहरा एकदम बुझ सा गया था। अब आप जा सकती हैं। ध्यान रहे कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए जिसकी वजह से चैनल का नाम खराब हो। आज हम जिस मकान पर मौजूद हैं ये हमने बहुत मुश्किलों के बाद हासिल किया है। जमान साहब का लहजा एकदम तब्दील हुआ था। अलवी साहब के तनबिया करते अंदाज पर नरमीन का चेहरा बुझ सा गया था। चेहरे की बशाहत कहीं खो सी गई थी, जो ऑफिस में कदम रखने से चंद लम्हे पहले तक उसके चेहरे पर जगमगा रही थी। मायूस के अंदाज में शिकस्ता खोरी से कदम उठाकर अपने कैबिन की जानिब जाती वो शर्मिंदा सी हुई थी। यकीनन उसका शो देखने के बाद अक्सा उससे मजीद नाराज हो चुकी होगी। यही गिल्ट था जो उसके कदम अक्सा के घर जाने से रोक रहा था। आज रात के लिए तमाम पुलिस चौकियों पर फोर्स को चौकन्ना रहने की ताकीद कर दो। नादिर का ट्रक इस बार किसी हाल में भी हाथ से नहीं जाना चाहिए। तमाम चौरंगियों हाईवे वाली सड़क पर हर जगह नाकाबंदी नाफिज कर दो। एसपी सैफ आगा डिस्ट्रिक्ट थाने के लॉकअप में मौजूद बदमाशों की मरम्मत करके अपनी कुर्सी संभाल कर बैठता सद लहजे में इंस्पेक्टर को हिदायत दे रहा था। जी सर, 5 किलो के रेड्स में जोन के तमाम पुलिस स्टेशन और चौकियों को पहले ही अल्टर रहने की ताकीद कर दी गई है। शहर में हर जगह नाकाबंदी नाफिज है। बस एक बार इंतजार है तो उसके बाहर आने का, जो हमेशा किसी की सिफारिश की बिना पर हमें चकमा देने में कामयाब हो जाता है। एसपी सैफ आगा इस बार हर हाल में नादिर के लोडेड ट्रक को तमाम सबूतों के साथ पकड़ना चाहता था। यस सर, आप बेफिक्र रहें, इंशाल्लाह इस बार हम जरूर सरखरू होंगे और जब तमाम सबूत नादिर के खिलाफ होंगे तो मजबूरन ऊपर वालों को भी उसके खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा। इंस्पेक्टर फवाद इस पर खासा पुरजोश और पुरुम्मीद था। इंशाल्लाह। सैफ आगा को वापस फाइल पे सर खपाता देख फवाद माथे तक हाथ ले जाता सलूट मारकर रुख मोड़कर कैबिन से बाहर निकल गया। जबकि सामने मौजूद फाइल्स की नजरगर्दानी करते सैफ आगा किसी बहुत ही गहरी सोच में बहवर था। अक्सर बेटा, आज का दिन कैसा रहा? रात के खाने पर मौजूद जमशेद साहब ने मुस्कुराकर सवाल किया। अच्छा था बाबा। चावलों का भरा हुआ चम्मच मुंह में डालती अक्सर अपने बाप की आवाज पर चौंक कर मुतवज्जो हुई थी। अच्छा, चलो अच्छा है। जॉब का क्या बना? अब उन्होंने बराह रास्त सवाल किया। अक्सर एक ठंडी गहरी सांस भरकर रह गई थी। हाथ में पकड़ा चम्मच वापस प्लेट पे रखती वो मुकम्मल तौर पर इनकी जानिब मुतवज्जो हुई थी। अभी तो कुछ नहीं बना। पुरुम्मीद है कि जल्द ही कहीं न कहीं से जरूर कॉल आ जाएगी। अक्सर ने मुस्कुराकर एतमाद से कहा। अल्लाह के बाद इतनी तो उसे अपनी जात से उम्मीद थी कि देर सवेर कहीं न कहीं तो जॉब मिल ही जाएगी। अगर तुम कहो तो मैं बात करूं किसी से। अब के जमशेद साहब मुद्दे पर आए थे। नहीं, बिल्कुल नहीं, मुझे किसी किस्म की सिफारिश नहीं करवानी। मैं इस आजमाइश का सामना अपने बलबूते पर करना चाहती हूँ। अक्सर ने बिला ताखीर ही मना कर दिया था। जमशेद साहब ने एक नजर अक्सर के चेहरे पर उभरती परेशानी और फिर शगुफ्ता बेगम को देखा, जो बेनियाजी से खाना नोश फरमाने में मसरूफ थी। जैसे इन्हें पहले ही इल्म था कि अक्सर का जवाब यही होना था।
پھر ایک گہری سانس لے کر وہ بھی خاموش ہو گئے۔ مجھے پتا ہے اگر آپ کہیں گئے تو مجھے ضرور کہیں نہ کہیں جاب ضرور مل جائے گی اور یوں دھکے بھی نہیں کھانے پڑیں گے، مگر اگر مجھے اسی طرح سفارشوں پر ہی جگہ ملے تو پھر کیا فائدہ میری اتنی بڑی ڈگریوں کا؟ اکثر نے تقریری انداز میں کہہ کر پریشان کن انداز میں ان کی رائے چاہی۔ جیسے تمہاری مرضی، میں تو بس اس لیے کہہ رہا تھا کہ مزید تمہارا وقت برباد نہ ہو، مگر تمہارا کہنا بھی صحیح ہے، جیسے تمہیں مناسب لگے۔ جمشید صاحب کے مسکراتے لہجے نے جیسے اس کی مشکل آسان کی۔ ان کے جواب پر اکثر بھی مطمئن سی سرد آہ خارج کرتی دل سے مسرت ہو کر کھانے کی جانب متوجہ ہوئی۔ ستمبر کے اولین دنوں کا آغاز تھا، شہر میں خنقی سی ہو گئی تھی۔ ویسے میں رات کے دوسرے پہر پولیس کی وردی میں موجود علماء اپنی ڈیوٹی سر انجام دینے میں مصروف تھے۔ رات کے اس پہر ماحول میں ٹھنڈ سی ہو گئی تھی، حد نگاہ تک رات کا اندھیرا پھیلا ہوا تھا، بس پولیس کی گاڑیوں کی ہیڈ لائٹس کی روشنی سی تھی جس کے باعث ارد گرد میں اجالا سا تھا۔ سرد ہواؤں کے جھونکے جسم کو چھوتے جھرجھری لینے پر مجبور کر رہے تھے۔ ایسے میں قوم کے رکھوالے آدھی رات کو سڑک پر کھڑے اپنا فرض ادا کر رہے تھے، جب ساری دنیا غفلت کی چادر اوڑھ کر خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہی تھی۔ ایسے میں ہماری قوم کے رکھوالے سرحدوں پر گلی کوچوں، سخت سردی اور شدت کی گرمی میں اندھیری راتوں میں اپنے گھر والوں سے دور اپنی جان کی بازی لگا کر ہماری جان و مال کی حفاظت کرتے ہیں۔ ہائی وے سے کچھ مسافت پر بنی پولیس چوکی پر ایس پی سیف آغا اپنی ٹیم کے ہمراہ چوکنا سا کھڑا تھا۔ ہر جانب اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ ہاتھ میں بندی ریسٹ واچ میں وقت دیکھتا وہ نادر کے ٹرک کا انتظار کر رہا تھا، مگر اب تک کوئی سراغ ہاتھ نہیں لگا تھا۔ چیک پوسٹ پر مخصوص چوکنا رہنے کا کہا گیا تھا، مگر شاید دشمن کو ان کے ان اقدامات کی خبر لگ چکی تھی۔ کچھ دوری پر چند ایک کنٹینر کھڑے تھے جنہیں چند کاغذات کی چیکنگ کے بعد ریلیز کر دیا گیا تھا۔ آدھی رات کا وقت تھا، اس وقت روڈ پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ کئی دیر بعد کوئی گاڑی گزر جاتی تو ماحول میں آتش سا برپا ہو جاتا۔ ہائی وے جانے والی ٹھنڈی سڑک پر دھیمی رفتار سے گزرتے ٹینکرز اور کنٹینر میں اب تک نادر کا کوئی بھی ٹرک نہیں گزرا تھا۔ سر، مجھے لگتا ہے ہمیں اس طرح ہائی الرٹ نہیں جاری کرنا چاہیے تھا۔ کیا پتہ نادر کے کسی خبری نے اسے خبر کر دی ہو۔ کچھ دوری پر چند کنٹینر کھڑے تھے کیا پتہ نادر کی کسی خبری نے اسے خبر کر دی ہو۔ آخر کالی بھیڑیا بھی تو ہم میں ہی موجود ہے۔ انسپکٹر فواد نے پولیس موبائل سے ٹیک لگائے کھڑے سیف کے قریب آ کر خواستہ ظاہر کیا۔ ٹھیک کہہ رہے ہو تم، مگر اگر ہائی الرٹ نہ جاری کرتے تو بھی نادر کے مال کو پکڑنا اتنا آسان نہیں تھا، سیف آغا نے پرسوچ انداز میں کہا۔ پھر اب انسپکٹر نے سوال کیا، چیکنگ جاری رکھو۔ نادر کے علاوہ بھی اس ملک قوم کے بہت سے دشمن ہیں، وائرلیس پر سب کو ایزی ہونے کی تاکید کر دو۔ اب دشمن کو دشمن کے انداز میں ہی گھیریں گے۔ سیف نے ہاتھ میں پکڑی کیپ سر پر پہنتے چاروں جانب نظریں گھما کر سپاٹ انداز سے کہا، اوکے سر۔ وہ سلوٹ کرتا لائن سے لگی 3 گاڑیوں کی جانب بڑھا جن کی چیکنگ جاری تھی۔ سیف آغا اپنی ناکامی پر لب بھیجے موبائل میں بیٹھتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ رات کی اس ہلچل والے ماحول میں دور کہیں 2 مسکراتی آنکھوں نے اس بے وقوف کو دیکھ ایک جاندار قہقہ لگایا تھا۔ وہ رات کے ہی انتظار میں رہے تھے، جبکہ نادر کا مال 2 دن پہلے ہی ایئرپورٹ سے روانہ ہو چکا تھا۔ یہ سارا معاملہ صرف گمراہ کرنے کے لیے کیا گیا تھا تاکہ نادر بغیر کسی اضافی چیکنگ کے آسانی سے باہر نکل سکے، اور جب ٹائیگر کی سپورٹ اس کے ساتھ تھی تو پھر کیسا اور کہاں کا ڈر۔ ٹائیگر کیا کر رہا ہے یار؟ چھوٹے نے ٹائیگر کو اپارٹمنٹ میں موجود بجلی کے بورڈ کے ساتھ زور آزمائی کرتے دیکھ چڑھ کر پوچھا، جبکہ وہ ہنر خاموش، نیوٹرل اور فیئرز کا تار جوڑنے میں مشغول تھا۔
جیسے اس سے زیادہ اہم کام دنیا میں موجود ہی نہ ہو۔ چیتے کیا گیا ہے تجھے؟ ابے یار کیا کر رہا ہے؟ چھوٹے اس کی ان حرکات سے آزر آ چکا تھا، جو آج کل خود پر نئے قسم کے تجربات کر رہا تھا۔ ابے تو اپنا منہ بند نہیں رکھ سکتا؟ جب سے آیا ہے سالہ بولے ہی جا رہا ہے۔ اگر اب تو نے میرا بھیجا گرم کیا نا تو بتا رہا ہوں یہ دونوں تار تیری زبان سے لگا دوں گا۔ اپنے کام میں خلل پڑا جانے کی بات سے وہ اچانک تیش میں بولتا اس پر چڑھ دوڑا تھا، پر چیتے وہ اس کے نزدیک آتا ابھی کچھ بولنے ہی لگا تھا۔ ابے پاگل ہو گیا ہے کیا؟ لگتا ہے رات والا نشہ تیرے سر پر چڑھ گیا ہے۔ ٹائیگر نے بلا تاخیر چند لمحوں کی دیری سے اپنے لفظوں پر عمل کیا تھا اور دونوں تاریں اس کا ہاتھ سے لگا کر بجلی کا ایک زبردست جھٹکا دیا تھا جس کے اس کے حواس تو جھنجھوڑ اٹھے تھے۔ بجلی کی اس اچانک لگنے والے شاک پر وہ نڈھال سا خود کو گھسیٹ کر صوفے تک لایا تھا، جبکہ وہ جھکی انسان پھر سے تاروں کے ساتھ زور آزمائی کرنے میں مصروف ہو گیا تھا۔ تو واقعی میں نفسیاتی ہے۔ اب بجلی کا تار کون لگاتا ہے انسانی جسم سے؟ چھوٹا تو جیسے رو دینے کو بیٹھا تھا۔ اب آئندہ میرے کام میں دخل اندازی مت کرنا، سمجھ گیا نا؟ ٹائیگر مسکراتے لہجے میں بولتا ہوں اپنے کام میں مصروف تھا، جبکہ چھوٹے کو ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے جسم سے سارا خون ہی نچوڑ لیا ہو۔ میرے باپ کی توبہ، جو تجھ جیسے جھکی کے معاملے میں دخل اندازی کروں تو۔ چھوٹا منہ میں بڑبڑایا، جبکہ وہ سائنسدان بنا بڑی دلچسپی سے تاروں کے الجھے سلجھانے میں مصروف تھا۔ اکثر کی جاب کو گئے 1 ماہ ہونے کو آیا تھا، مگر اب تک کہیں سے کوئی خاطر خواہ جواب موصول نہیں ہوا تھا۔ آج کل اقصیٰ کا دماغ دوسری طرف ہی چل رہا تھا۔ سارا دن بند کمرے میں لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھ کر وہ ساری انفارمیشن اکٹھا کرنے میں مصروف تھی۔ ایک ہاتھ میں بلیک کافی کا مگ تھامے دوسرے سے سپ بار پریس کر کے ویڈیو پلے کرتی اور گہری دلچسپی سے سکرین دیکھ رہی تھی، جہاں کچھ سال پہلے کے بم دھماکے کی نیوز چل رہی تھی۔ چہرے پر سوچ کی گہری پرچھائیاں رقم تھی، دماغ کئی سال پہلے کے مناظر میں گم معاملات کی جانچ کرتا کڑی سے کڑی ملانے میں مصروف تھا۔ آنکھوں کو چندھا کر جانچتی ہوئی نظروں سے بڑے غور سے سکرین کی جانب متوجہ اب وہ مختلف ویب سائٹ سے گزرے 10 سالوں تک کا ڈیٹا نکال رہی تھی۔ سکرول ڈاؤن کرتے کرتے درجنوں کیسز پر نظر پڑ چکی تھی، کتنی ہی کرائمل کی تصویریں سامنے آ گئی تھی، مگر گزرے 2 سالوں کے علاوہ پیچھے کہیں بھی ٹائیگر کا نام نشان تک نہیں تھا۔ یہ بات قابل غور تھی۔ اب تک کے ریکارڈ میں ٹائیگر کا صرف 2 سال کا کرائم ریکارڈ اقصیٰ کو بری طرح کھٹک رہا تھا۔ سوشل میڈیا ٹائیگر اور اس کی گینگ کے خلاف چلائی گئی مہم کے ہیش ٹیگ سے بھرا پڑا تھا، مگر یہ ساری کارروائیاں مخصوص 2 سال تک ہی محدود تھیں۔ چند گزرے 1 سال میں یہ گینگسٹر ابھر کر سامنے آئے تھے۔ آخر ایسا کیسے ممکن تھا کہ سالوں سے بیٹھی مافیا کے بیچ میں کوئی نیا مجرم سر اٹھائے اور اس قدر دہشت زد کر دے، مگر ہر طرف سے خاموشی رہے۔ اندر خانہ کچھ تو گڑبڑ ضرور تھی جو اقصیٰ کو چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ وہ سوچ انداز میں لٹ گرا کر اب وہ باریک بینی سے ہر ایک پہلو کا تفصیلی جائزہ لے رہی تھی۔ کہیں نہ کہیں کچھ تو مسنگ ضرور تھا۔ آخر ٹائیگر کے اوپر کس کا ہاتھ ہے جو وہ اب تک کسی کے ہاتھ نہیں لگ سکا؟ سر، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ زمان صاحب کے اصرار کرنے پر نرمین کچھ پریشان سی نظر آ رہی تھی۔ کیا مطلب ہے مس آپ کا بیہیویئر؟ آپ ایک رپورٹر ہیں اور رپورٹر کا تو کام ہی خطروں سے کھیلنے کا ہوتا ہے۔ زمان صاحب کا لہجہ بالکل سادہ سا تھا، جبکہ وہ پریشان سی صورت بنائے مسلسل اپنے ناخن منہ میں لیے کھڑی تھی۔ سر آپ یہ بھی تو دیکھیں، آپ جن لوگوں کا راز فاش کرنے کی بات کر رہے ہیں وہ تو پوری مافیا ہے۔ اگر میں نے کسی ایک کے خلاف آواز اٹھائی اور انہیں اس طرح میڈیا پر لے کر آئی تو وہ لوگ تو میری جانی دشمن بن جائیں گے۔ نرمین کے لہجے میں خوف واضح تھا۔ مس نرمین، آپ کو اپنا کیریئر بنانا ہے کہ نہیں؟ مس زمان نے پیپر پر چلتے قلم سے ہاتھ روک کر اچانک سے سوال کیا۔ بنانا ہے سر۔ نرمین پریشان تھی۔ ایک کامیاب اینکر بننا ہے یا نہیں؟ اب کہ انہوں نے سیاست سے کام
लिया था। वो भी बनना है सर, मगर। नरमीन का लहजा इल्तिजाइया था। नो अगर मगर मिस नरमीन, आपका शो मंडे को ऑन एयर होगा, जो आप कल हर हाल में टीम के हमरा इसी मकाम पर जाकर करेंगी। जमान साहब ने हुक्म सर करते जैसे बात ही खत्म कर दी थी। मगर सर, अगर कोई मसला हो गया तो वो अब तक पेश का शिकार थी। तो हम यहाँ बैठे तो हैं मिस नरमीन, फिर परेशानी किस बात की है? वैसे भी आपका शो कल सिर्फ रिकॉर्ड होगा। अगर कोई मसला हुआ तो हम उसे नशर नहीं करेंगे। सिंपल। जमान साहब ने हल्के फुल्के लहजे में कहकर बात ही खत्म कर दी थी। कितनी ही देर नरमीन ताज्जुब का शिकार परेशानी से अपने होंठ चबाती रही, जबकि अब जमान साहब उससे इस कदर सोच विचार करता देख नागवारी से माथे पर बल डाले इसके जवाब के मुंतज़िर थे। चले ठीक है मिस, अगर आप सर, मैं कल शो करने के लिए तैयार हूँ। नरमीन बहुत सोच विचार के बाद समझकर गोया हुई। फिलहाल हामी भरने के अलावा इसके पास कोई जवाब नहीं था। वेरी गुड मिस, मुझे आप जैसी होनहार लड़की से इसी जवाब की उम्मीद थी। बेस्ट ऑफ लक। जमान साहब तो फख्र से मुस्कुराकर बोले थे। थैंक यू सर। नरमीन शुक्रिया बजा लाने वाले अंदाज में हामी भरती ऑफिस से बाहर आ गई थी, मगर चेहरे पर सोच की गहरी गहरी लकीरें वाज़ेह थी। किसी के अड्डे में घुसकर कैमरे के सामने राज फाश करना इतना भी आसान काम नहीं था जितना स्क्रीन के पार बैठे लोगों को नजर आता है। किसी के खिलाफ आवाज उठाने के लिए जिगर की जरूरत होती है, और ऐसा हौसला और जिगर वाला काम करने की हिम्मत फिलहाल नरमीन में नहीं थी। वो हामी तो भर गई थी, मगर अब मुस्तकिल परेशानी का शिकार थी। चीते नादर को गए एक तरह असा हो गया। इस नई जगह पर काम की सेटिंग नहीं बनी है क्या? अभी तक टाइगर अपने वही बीमारियों जैसे मखसूस हुलिये में नशे में धुत कुर्सी पर सर गिराए पड़ा था। हाँ, क्या बोल रहा है? उसके लहजे की लड़खड़ाहट से वाज़ेह था कि वो होश में नहीं है। मैं कह रहा हूँ, नादिर ने अभी तक नई जगह के बारे में कुछ नहीं बताया। तुझे कब तक सेटिंग बन जानी चाहिए? कब तक सेटिंग बन जानी चाहिए? अड्डे पर मौजूद एक साथी ने जरा नजदीक होकर तेज आवाज में इस्तफार किया। अबे सेटिंग कैसी बे? हम जहाँ खड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है। टाइगर यकदम ही सर उठाकर नशीली सुर्ख आंख निगारा होती निगाह उसके चेहरे पर गाढ़ फुल मदहोश था, जबकि इर्द गिर्द में बैठे मजीद लड़के उसके अंदाज पर मुस्कुरा उठे थे, जो अपने लिए भी वही महलूल बर्दार कर रहे थे। अबे छोटे, आके संभाल अपने चीते को, बर्दाश्त इससे होती नहीं और चला है डबल पैक लगाने। इनमें से एक खुद भी नशे में झूमता हुआ बोला। है अबे क्या बकवास की तूने अपन के बारे में? वो लड़खड़ाते कदमों से कुर्सी के सहारे उठ खड़ा हुआ था। चीते उसके सर पर चढ़ गई है। तू तो समझदार है ना, बैठ जा। दूसरा आदमी फौरन आगे आया था, वरना उस चीते को आपे से बाहर होने में जरा देर नहीं लगती थी। हाँ, ये मेरा शेर बिल्कुल सही पहचानता है। मैं तो समझदार हूँ बहुत। वो लड़खड़ा कर वापस कुर्सी पर बैठ गया था। आंखों में अजीब वहशत लिए बदहवासी में बोलता वो वाकई अपने होश से बेगाना था। बस समझदार हूँ, मैं समझदार। सिर्फ टाइगर ही समझदार है इस गैंग में, बाकी तो सारे बेवकूफ हैं, किसी काम के नहीं, निकम्मे कहीं के। एक रिपोर्टर का मुंह नहीं बंद करवा सके थे ये। अब वो नींद बेहोशी में जाता मुसलसल कुछ न कुछ बुड़बुड़ा रहा था, जबकि उसे बुड़बुड़ाता देख बाकी सारे एक गहरी सांस भरकर खुद भी ऐसी काम में मुश्किल हो गए थे। निक्सन से तैयार अक्सर लोकल बस में सफर करती आज पूरे 1.5 माह बाद अपनी रूटीन के मुताबिक न्यू जॉब की जानिब गामजन थी। एक नए सफर, नई मंजिल की जानिब गामजन, जहां बहुत से चैनल्स इसके मुंतजिर थे। वो एक बार फिर सब
کو سب کچھ الف سے شروع کرنے والی تھی۔ عموماً فریش غیر تجربہ کار لوگ چھوٹے موٹے غیر شناسا چینل سے اپنے کریئر کا آغاز کر کے آہستہ آہستہ بلندی کی جانب بڑھتے ہیں، مگر اکثر نے اپنے والد کے توسط سے اپنے کریئر کا آغاز ایک نامور چینل سے کیا تھا۔ مگر آج حالات کچھ یوں تھے کہ ایک غیر معروف چینل میں اسے ایک بہت چھوٹی سی پوسٹ پر ایز اے رپورٹر ہائر کیا گیا تھا، جہاں سے کامیابی کا سفر طے کرتے کرتے جانے مزید کتنی منزلیں طے کرنی تھی۔ جینز اور لانگ لینن کی شرٹ کے ساتھ گلے میں اسٹالر ڈالے تیز رفتاری سے سڑک پر دوڑتی بس کے ساتھ اقصیٰ کا دماغ بھی بہت تیزی سے دوڑ رہا تھا۔ اچانک سڑک پرانے والے کھڈوں کے باعث کتنی ہی بار اقصیٰ کو جھٹکا لگا تھا، مگر بر وقت ہینڈل تھام لینے کے باعث وہ خود کو گرنے سے بچا چکی تھی۔ مطلوبہ بلڈنگ کے آتے ہی اقصیٰ بس کنڈکٹر کو کرایہ ادا کرتی بس کی سیڑھیاں اترتی روڈ کراس کر کے بلڈنگ کے اینڈ سامنے کھڑی تھی، جہاں وہ 1.5 ماہ پہلے اپنی سی وی ڈراپ کرنے آئی تھی۔ تیز دھوپ کی تپش سے اقصیٰ کی دودھ جیسی رنگت سرخ پڑ گئی تھی، ماتھے پر پسینے کے چند قطرے نمودار ہوئے تھے جنہیں وہ رومال سے تھپ تھپاتی ایک نئی امید اور عزم کے ساتھ قدم اٹھا کر بلڈنگ کے اندرونی حصے کی جانب بڑھی تھی۔ ریسپشن سے اپنی پوسٹ اور کیبن کے باقت لگاتی آگاہی لیتی وہ پر اعتمادی سے ایک ایک قدم اٹھاتی اپنے کیبن کی جانب جانے سے پہلے وہ اس چینل کے ہیڈ کے آفس کی جانب بڑھی تھی، جنہوں نے اس کی آمد پر فوراً ہی اسے آفس میں طلب کیا تھا۔ "May I come in, sir?" اقصیٰ ان سے اجازت لیتی آفس میں داخل ہوئی۔ "آئے مس اقصیٰ، ویلکم، تشریف رکھیں۔" اشرف صاحب نے اقصیٰ کو مد مقابل دیکھ مسکرا کر خوش آمدید کہا۔ "شکریہ سر۔" اقصیٰ دھیمی مسکراہٹ کے ساتھ سیٹ سنبھال کر بیٹھ گئی۔ "تو مس اقصیٰ، ہمارے چینل میں آج آپ کا پہلا دن ہے۔ امید ہے کہ آپ کا اور ہمارا یہ ساتھ مستقبل میں ہم دونوں کے لیے ہی فائدہ مند ثابت ہوگا۔" اشرف صاحب کے انداز پر وہ دھیرے سے مسکرائی۔ "انشاءاللہ۔" اقصیٰ نے مقصد ایک لفظ میں سب کہہ دیا تھا۔ "آج آپ کا پہلا دن ہے اور انشاءاللہ سے آپ کی قابلیت سے تو ہم سب ہی واقف ہیں۔ بس میری ایک ایڈوائس ہے کہ آپ کو رپورٹنگ کرتے وقت خیال رکھیں کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے جس کا اثر ہمارے چینل کے نام پر اثر انداز ہو۔" بے ساکھ مرد آنے والی ہنسی کو اقصیٰ نے منہ نیچے کر کے چھپایا تھا۔ ان تمام لوگوں نے تو اسے پتہ نہیں کون سی راوڑی دی رتھوڑ سمجھ لیا تھا، یا ٹائیگر کو اتنا ویلا مجرم سمجھ لیا تھا جو ایک رپورٹر کی جاسوسی میں ہی مصروف رہے۔ "جی بہتر سر، انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ آپ کو میری جانب سے کوئی شکایت کا موقع نہ ملے۔" اقصیٰ نے فوری اپنے تعصب پر قابو پا کر پروفیشنل لہجہ اپناتے تسلی بخش جواب دیا۔ "گڈ مس اقصیٰ، یو مے گو ناؤ۔ ہیو اے گڈ ڈے۔" ان کی وش قبول کرتی آفس سے باہر نکلتی اقصیٰ کے چہرے پر ایک خوبصورت سی مسکراہٹ رقصہ تھی۔ زندگی میں مشکلات کا آنا پارٹ آف لائف ہے اور ان سے مسکرا کر لڑنا آرٹ آف لائف۔ "السلام علیکم۔" سیف آغا نے مسکرا کر لانج میں قدم رکھتے بلند آواز میں سلامتی بھیجی۔ "وعلیکم السلام، کیسے مزاج ہیں ایس پی صاحب کے؟" سیف کے والد صاحب نے اپنے خوبر بیٹے کو پولیس کی وردی میں ملبس دیکھ کر مسکرا کر پوچھا۔ "مزاج آج تو کافی اچھے ہیں، آپ سنائیں، آپ کی خبریں کہاں تک پہنچی؟" سیف نے ان کے ساتھ ہی صوفے پر نشست سنبھال کر شوخی سے پوچھا۔ "خبریں تو وہی ہیں جو پہلے تھی، بس ٹائیگر۔ مجھے تو لگ رہا ہے ان میڈیا والوں کی دکانیں جب تک نہیں چلتی جب تک یہ ٹائیگر کے نام کا منجن نہ بیچ لیں۔" رفیق صاحب تو جیسے موقع کی تاک میں بیٹھے تھے۔ سیف کی جانب سے ایک زوردار قہقہ بلند ہوا تھا۔ یہ ان کے گھر کا روز کا معمول تھا، وہ یوں ہی آتا تھا اور وہ میڈیا والوں کا رونا شروع کر دیتے تھے۔ "تو بابا، ان میں ان کی کیا غلطی؟ چینلز پر تو وہی آتا ہے جو عوام دیکھنا چاہتی ہے۔ اب ہماری عوام ہی ٹائیگر کنگ کی اتنی بڑی فین ہو گئی ہے کہ جس چینل پر ٹائیگر کا ذکر نہ ہو اس کی رائٹنگ ہی نہیں آتی۔ تو آخر میڈیا والے بیچارے اب
बेचारे भी अब क्या करें। सैफ ने आरामदेह अंदाज में टेबल पर पैर फिसार कर अबूए उठाकर एक ही जानिब रुख किए सवालिया अंदाज में कहा, अरे छोड़ो मियाँ, टाइगर टाइगर, अरे कहाँ का टाइगर और कहाँ का गीदड़, सिर्फ नाम का बड़े कामों की ही शोहरत कमाई है। अगर इतना ही जिद्दार और जंगल का बेताज बादशाह है तो जरा अपनी शहरा शनासी भी करवाए और फिर दे फोर्सेस को चकमा। तो तो जाने आया बड़ा कहीं का टाइगर हूँ। रफीक साहब ने तो एक ही झटके में सैफ को आड़े हाथों लेकर हिसाब बराबर किया था, जबकि वो मुंह खोले अपने बाप को देख रहा था जो टाइगर एक नाम चीख गुंडे को एक गीदड़ से मिला रहे थे, जिसे पकड़ने में पूरी पुलिस फोर्स नाकाम थी। बाबा, ये तो आप अंडरस्टिमेट कर रहे हैं टाइगर को। बड़ा दलेर चीता है, सिर्फ नाम ही नहीं नजर का भी चीता है। वो हमारी पूरी की पूरी टीम को ऐसे चकमा देता है कि हम सिर्फ मुंह तकते रह जाते हैं। सैफ तो टाइगर के दफा के लिए ऐसे मैदान में कूदा था जैसे वो इसका मतलूबा मुजरिम नहीं बल्कि जिगरी यार हो। अरे परे हटो भैया, हो गया चीता अपने घर का। अरे अपने बिल में तो चूहा भी बराबर शेर होता है, जबकि असल शेर तो वो होता है जिसकी एक धाड़ ही मुकाबले को खौफ में मुतलबा कर दे। रफीक साहब सैफ को झड़क कर जाने कौन सी मिसालें देने बैठ गए थे। अच्छा भाई, आप जीते और मैं हारा, ये बताएं खाने में क्या बनाया है। सैफ कुछ देर तो मुंह खोले इनकी करास आरियां सुनता रहा, फिर हाथ हवा में बुलंद कर सरेंडर करने वाले अंदाज में इनके आगे हथियार डालकर अपने मतलब की बात पर आया। क्या मतलब? खाने में क्या बनाया है? मैं क्या तुम्हारा खानसमा लगा हुआ हूँ? खुद ही जाकर देख लो किचन में क्या बना है। रफीक साहब ने खबरें बंद होते ही माथे पर शिकने से जाए सर झटका, साथ ही पास रखा अखबार उठाकर आहिस्ता से हाथ को झटक कर अखबार का पल्ला खोलकर अपने मुंह के सामने फैलाया। वाह मौला तेरी शान, घर में तो इंसान की कोई इज्जत ही नहीं है, मतलब घर की मुर्गी दाल बराबर। अरे वालिद साहब, जरा बाहर जाकर देखें आपके एसपी बेटे सैफ आगा की इस माशरे में कितनी इज्जत है। पुलिस स्टेशन में हर जाने वाला इस्लाम साहब के साथ सलूट ठोक रहा होता है, और यहाँ घर आओ तो खाना भी खुद ही गर्म करके निकाल कर खाना पड़ता है। इससे अच्छा तो मैं सारा दिन पुलिस स्टेशन में ही गुजार दूं। सैफ पुरानी औरतों की तरह हाथ झुला कर तकरीरी अंदाज में मुंह बनाकर नाराजगी से गोया हुआ, जबकि बाजे और बेनियाजी से अखबार पढ़ने में खुद को मगन जाहिर करते रफीक साहब ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। उसकी लेन देनियां सुनकर भी उनसी की थी। अरे शुक्र मानो लड़के की ड्यूटी पर से वापसी पर सिर्फ खाना निकालकर माइक्रोवेव में गर्म ही करना पड़ता है, गुजरे वक्तों की तरह लकड़ियों पर नहीं पकाना पड़ता। अल्लाह के शुक्र के बाद मुझे दुआएं दो कि मैं एक अच्छी माँ का रोल प्ले करता तुम्हारे घर आने से पहले ही हर काम मुकम्मल जिम्मेदारी से सर अंजाम दे चुका होता हूँ। रफीक साहब ने भी तेज आवाज में ऐसे सुनाने वाले अंदाज में अपनी अहमियत जताई। दाल चावल प्लेट में निकालता सैफ इनके एहसान जताने वाले अंदाज तो बेसाख्त ही मुस्कुरा उठा। रफीक साहब 3 साल कबल अपनी बीवी, जबकि सैफ अपनी माँ की अचानक मौत के बाद से गम से निढाल दुनिया से बेगाना हो गए थे, मगर वक्त कब किसी के लिए रुकता है। अपनी माँ के हाथों से सजे इस खूबसूरत से आशाने में अब वो दोनों बाप बेटे तरह ही जिंदगी की गाड़ी को धक्का देने पर मजबूर थे। घर में मजीद कोई खातून ना होने के बाद से ये औरतों वाले काम भी खुद बाप बेटा, या फिर ये कहना ज्यादा बेहतर रहेगा कि रफीक साहब ही सर अंजाम देते थे, क्योंकि सैफ तो अपनी ड्यूटी पर ही होता था और ये काम भी इन्हीं के जिम्मे लग जाता था। कोई भी मुलाजमा अव्वल तो काम करने पर राजी ही नहीं होती थी, अगर गलती से कोई हो भी जाती तो रफीक साहब की दफासत पसंद तबीयत की बदौलत वो मखसूस 2 ही दिन में भाग जाती थी। सैफ ओपन किचन में साथ ही पड़ी टेबल पर से एक कुर्सी संभालता खाने की जानिब
متوجہ ہو چکا تھا، جبکہ اب وہ اخبار فولڈ کر ایک جانب رکھ کر کچن میں داخل ہوئے تھے۔ سیف نے منہ میں لے جاتے چاولوں کے چمچ کو بیچ میں ہی روک کر سائیڈ میں کھڑے رفیق صاحب کو دیکھا، جو ذرا آڑ سے نکل کر مسکرا کر اب اس کے سامنے ہی بیٹھ گئے تھے۔ چاول کا چمچ منہ میں رکھ کر سیف مصنوعی انداز میں ناراضگی جتاتا اپنی مسکراہٹ چھپا رہا تھا، جبکہ وہ مسلسل اسے مسکرا کر ہی دیکھ رہے تھے۔ چند لمحوں بعد ہی کچن میں رفیق صاحب اور سیف کا ایک جاندار کہکہ نمودار ہوا تھا، جو اس بات کی نشاندہی کر رہا تھا کہ وہاں بسنے والے مکین خوش اخلاق ہے، جبکہ وہ کھانے سے انصاف کرتے اپنے بیٹے کو دیکھ رہے تھے، جس کی شخصیت کا رعب و دبدبا پولیس کی وردی میں اور بھی نکھر سا جاتا تھا۔ اپنے پیچھے سے نمودار ہوتی نسوانی زوردار چیخ پر اقصیٰ خوف سے چونک کر پلٹی۔ کون ہے یہاں؟ شام کے گہرے ہوتے سائے میں اقصیٰ خوفزدہ سی تھوک نگل کر پھنسی آواز سے سنسان پڑی گلی کی جانب بڑھی، جبکہ اپنے قریب سے ابھرتی رپورٹر کی خوف سے کپکپاتی آواز پر اندھیرے میں پلر کی آڑ میں کھڑے شخص کی سرخ آنکھوں میں شیطانیت سی ناچی تھی۔ کون ہے یہاں؟ اقصیٰ دھیمے قدم اٹھاتی چونک کرنا سی مزید آگے آئی تھی، جبکہ ٹائیگر کے شکنجے میں پھڑپھڑاتی لڑکی زندگی اور موت کی کشمکش میں بالآخر اس کے ہاتھوں میں ہی دم توڑ گئی۔ اپنے اوپر بھاری وجود محسوس کر وہ ایک جھٹکے سے اس لڑکی کو اقصیٰ کی جانب دھکیلتا چیتے کی سی رفتار سے اسی اندھیرے میں غائب ہو گیا تھا۔ اپنے اوپر گرتے ایک بے جان وجود کو دیکھ اقصیٰ خوف سے چلا اٹھی تھی۔ اس لڑکی کی آنکھ، ناک، کان، ہر جگہ سے خون بہہ رہا تھا۔ خوف سے روتی کپکپاتی اقصیٰ عجیب وحشت کے عالم میں گرتی پڑتی بکھلا کر اس لڑکی کی لاش کو ایک طرف ڈالتی ننگے پیر ہی بھاگ کھڑی ہوئی تھی۔ پیچھے کہیں اس لڑکی پر اقصیٰ کا سرخ اسٹالر اور ID کارڈ وہی لاش کے پاس گر گیا تھا، جبکہ وہ مسلسل پیچھے دیکھتی بدحواسی کے عالم میں بھاگتی مین روڈ پر آ گئی تھی۔ ابھی کچھ سوچنے سمجھنے کا موقع ملتا یا وہ کوئی مزید قدم اٹھاتی، جبھی سامنے سے آتی ایک تیز رفتار گاڑی اسے ہٹ کرتی تیزی سے آگے بڑھ گئی۔ ماحول میں اقصیٰ کی زوردار چیخ کے بعد ہر طرف سناٹا سا چھا گیا تھا، موت کا سا سناٹا۔